Assalamu alaikum. I hope you guys are doing great. I am Mac back with another episode of Khair Talks. यार कहीं आप भी मेरी तरह ज़िंदगी में कंप्लेनिंग तो नहीं है कि हमारी लाइफ में कोई मोटिवेशन नहीं है या हर काम को करने के लिए कोई ना कोई रियल लाइफ मोटिवेशन को तलाश करते हैं. बट इन रियल ये मोटिवेशन है क्या एंड साइकोलॉजिकली इसकी कितनी अहमियत है या फिर एक मुसलमान के लिए मोटिवेशन क्या होनी चाहिए, ये सब जानते हैं आज के एपिसोड में. पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड देन लेट्स गेट स्टार्टेड. मोटिवेशन जो कि ड्राइव हुआ है लफ्ज मोटिव से, जिसका मतलब है इनफरादी तौर पर कोई भी ज़रूरत, ख्वाहिश या किसी चीज़ की तलब. यानी कि हम ये कह सकते हैं कि मोटिवेशन लोगों को उभारने का एक अमल है ताकि वो अपनी हरकत को यकीनी बना सकें और अपने गोल या अपनी मंजिल को अचीव कर सकें. अब यहाँ गोल या मंजिल से मुराद इनफरादी तौर पर नफ्सियाती अहम जुज़ है, यानी कि रिकग्निशन या फिर तरक्की या फिर पैसा या फिर इज्जत या और अदर फैक्टर्स जैसे कि टीम वर्क वगैरह. हमारा माहौल मोटिवेशन को उभारने के लिए एक अहम किरदार अदा करता है. आप याद रखें, जो लोग भी ज़्यादा मोटिवेटेड या प्रोडक्टिव एनवायरनमेंट का हिस्सा होते हैं, ज़्यादातर तरक्की पसंद भी वही कौमें या वही लोग होते हैं और लीडरशिप क्वालिटीज़ भी उन्हीं लोगों की बेहतर होती हैं. लेकिन यहाँ सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि मोटिवेशन और इंस्पिरेशन में क्या बुनियादी फ़र्क है. मोटिवेशन जो कि एक आउटसाइड ड्राइव है और इसके बरक्स इंस्पिरेशन एक इनसाइड ड्राइव है. यानी मोटिवेशन ज़्यादातर आपसे माशरे से आप में आती है और इंस्पिरेशन एक आपके अंदर का जज्बा है. आप ये कह लीजिए कि मोटिवेशन में ये होता है कि ख़ास तौर पे किसी भी ख्वाहिश या जज्बे को उभारा जाता है ताकि हम अपने गोल को अचीव कर सकें. लेकिन इसके बरक्स इंस्पिरेशन में हम अपने जहन को उभारते हैं ताकि हम अपने किसी भी ख़ास ख्वाहिश को या महसूस कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएटिव बन सकें. और इसके अलावा अगर हम देखें तो इम्पैक्ट जो मोटिवेशन का है वो फॉर द शॉर्टर पीरियड ऑफ टाइम है और इसके बरक्स जो इंस्पिरेशन का इम्पैक्ट है वो फॉर द लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम है. अब मज़ीद जानते हैं मोटिवेशन की टाइप्स के बारे में. एक मोटिवेशन होती है रिवॉर्ड बेस्ड और एक होती है फेयर बेस्ड. रिवॉर्ड बेस्ड का मतलब है कि आपको कोई भी काम का इसलिए उभारा जाए आपके जहन को ताकि आपको कोई भी काम करने पर आपको ये पता हो, आपको लालच हो कि आपको कोई ना कोई इनाम मिलेगा. और फेयर एक खौफ होता है ताकि आप काम इसलिए कर रहे हों ताकि आपको पता है कि अगर मैं ये नहीं करूँगा तो हो सकता है मेरे साथ कुछ बुरा हो जाए. इसकी एग्जांपल हम ऐसे ले सकते हैं कि एक एम्प्लॉय कंपनी में काम कर रहा है, अगर वो ज़्यादा काम करेगा और उसके जो उसका एम्प्लॉयर है उसने उसके लिए कोई रिवॉर्ड रखा है तो वो रिवॉर्ड बेस हो जाएगी, या उसकी जिस तरह के उसकी सैलरी में इजाफा होता है तो इसलिए उसमें एक लालच होगा कि वो ज़्यादा से ज़्यादा काम करे. और फेयर बेस को इस तरह कह सकते हैं कि एक एम्प्लॉय अगर काम करेगा तो उसमें सबसे ज़्यादा उसके जहन में ये खौफ होगा कि अगर मैं काम ना करूं तो शायद मुझे जॉब से फायर कर दिया जाए. इसके अलावा इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन. इंट्रिंसिक अगेन मोटिवेशंस कम्स फ्रॉम इनसाइड और एक्सट्रिंसिक जो कि माशरे से आप में आती है. इंट्रिंसिक मोटिवेशन जो है दैट इज़ फॉर द लॉन्गर पीरियड और उसकी वजह ये है कि आप इंट्रिंसिक मोटिवेशन में काम कभी भी इसलिए नहीं कर रहे होते कि आप पे कोई प्रेशर होता है. आप काम इसलिए कर रहे होते हैं क्योंकि आपका अंदर से उसको करने का दिल चाह रहा होता है. और एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन में मोस्ट ऑफ द टाइम आपको या तो बाहर से कोई फोर्स काम करने के लिए आमादा कर रही होती है या फिर किसी किस्म का प्रेशर आप पे इंगेज होता है. चलिए अब जानते हैं कि हमारे साइकोलॉजिस्ट ने मोटिवेशंस के बारे में क्या कहा है और मुख्तलिफ थीरीज जो कि मोटिवेशन से रिलेटेड. अब्राहम मैस्लो जो कि एक ह्यूमनिस्टिक साइकोलॉजिस्ट थे और जिन्होंने एक थीरी पेश करी जिसका मानना ये था कि इंसान हमेशा अपनी बुनियादी ज़रूरतों या सर्वाइवल से मोटिवेट होता है. यानी कि इसमें बुनियादी ज़रूरतों से मुराद कोई भी फिज़िकल नीड, कोई भी इमोशनल नीड या फिर सेंस ऑफ सिक्योरिटी या फिर आप कह लें कि लव एंड एस्टीम. अब यहाँ पर इन्होंने एक और इन बुनियादी ज़रूरतों को लेके हायरार्की ऑफ नीड्स की थीरी पेश की थी. इसके बाद हम फ्रेडरिक की बात करें तो फ्रेडरिक ने कहा था कि इंसान हमेशा दो फैक्टर्स हैं मोटिवेशन के उसको मोटिवेट करने के लिए, और जिसका नाम उन्होंने रखा था हाइजीन टू फैक्टर मोटिवेशन थीरी. और इसका मतलब ये था कि इंसान हमेशा या तो मोटिवेशनल फैक्टर होता है मोटिवेट होने के लिए उसके, या फिर हाइजीन फैक्टर होता है. मोटिवेशनल फैक्टर जिसको आप इंट्रिंसिक फैक्टर कह सकते हैं, जिसका मतलब ये होता है कि उसकी खुद की चाहत है किसी भी काम को करने के लिए. यानी कि अगर वो अंदर से खुद से सेटिस्फाइड है और वो खुद चाहता है ग्रो करना और तो वो उस काम को अटेम्प्ट करेगा. और उसके बरक्स हाइजीन फैक्टर का मतलब है यानी कि इमोशनली कनेक्टेड, और इससे मुराद ये है
کہ اگر کوئی بھی انسان کسی کام کو کرنے میں سینس آف سیکیورٹی یا فزیکلی اسٹرانگ محسوس کرتا ہے تو وہ اس کام کی طرف ضرور جائے گا. اس کے علاوہ ایک میک گریگر کی تھیری ہے, تھیری ایکس اینڈ تھیری وائی. اس میں انہوں نے 2 لوگوں کے سیکشنز لیے اور جن میں انہوں نے ٹیسٹ کیا کہ تھیری ایکس میں وہ لوگ تھے جن کا کوئی ایم نہیں تھا, کوئی ایمبیشیس نہیں تھے, اور تھیری وائی میں وہ لوگ, اور جو وائی سیکٹر میں وہ لوگ تھے جو ایمبیشیس تھے یا کریٹو تھے. تھیری ایکس کے لوگ صرف کام کرنا چاہتے تھے کم سے کم تاکہ وہ اپنی ذمہ داریوں سے آزاد ہو سکے, اور جو تھیری وائی کے لوگ تھے وہ زیادہ سے زیادہ کام کرنا چاہتے تھے کیونکہ وہ اپنے آپ کو گرو کرتے ہوئے دیکھنا چاہتے تھے اور زیادہ سے زیادہ رسپانسبلٹی بلڈ کرنا چاہتے تھے. اب تھیری ایکس کے لوگوں کے لیے یہاں کلیئر تھا کہ وہ اگر زیادہ کام انہیں ان کا باس دے گا یا ان کا امپلائر ان پہ ورک لوڈ ڈالے گا تو ان پہ ذمہ داری بڑھے گی, اور وہ ذمہ داری سے بھاگتے تھے. اور تھیری وائی کے لوگوں کے لیے یہاں کلیئر تھا جیسے ہی ذمہ داری بڑھے گی تو پروموشن ہوگی تو گروتھ ہوگی. اب یہ ڈپینڈ کرتا ہے انسان کے, مختلف سائیکالوجسٹ کے نظریے سے یہ ڈپینڈ کرتا ہے انسان کے اپنے اندر کی انٹینشن پہ. لیکن موٹیویٹڈ رہنا زندگی میں بہت ضروری ہے, چاہے وہ آپ انوائرمنٹ سے ہوں, چاہے آپ خود اپنے اندر سے موٹیویشن اب کریٹ کریں اپنے اندر. کمنگ ٹو دا پوائنٹ, واٹ از دا ریئل موٹیویشن فار اے مسلم؟ ایز این ہیومن we so much time question ourselves that why I am here or what am I doing here. In قرآن مجید اللہ سبحانہ وتعالیٰ answered these questions as a کہ ہم نے انسان اور جن کو اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ ہماری عبادت کر سکے. Now from here we get the real purpose of life. لیکن what make us motivated to stick this purpose of life? جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں اور فرماتے ہیں کہ یہ دنیا خسارے میں اور کامیاب صرف وہی لوگ ہیں جنہوں نے سچ بولا اور حق و صبر کی تلقین کی. اب یہاں سے یہ تو ثابت ہو جاتا ہے کہ اگر ہمیں اپنے آپ کو موٹیویٹڈ رکھنا ہے تو ہمیں ان پیٹرنز کو فالو کرنا پڑے گا. اور یہاں پہ اسلام میں ریوارڈ بیس اور فیئر بیس موٹیویشن دونوں کا ہی کانسیپٹ ہے. ریوارڈ بیس موٹیویشن سے مراد یہ ہے کہ اگر ہم اللہ کے بتائے ہوئے راستے اور احکامات کو فالو کریں گے تو ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہمیں اللہ تعالیٰ ریوارڈ کرے گا ان اے شیپ آف اے جنت, اور اللہ تعالیٰ کی رحمت جو ہے وہ بھی ہمارے لیے سب سے بڑا ریوارڈ ہے. لیکن فیئر بیس ریوارڈ یہ ہے کہ اگر ہم ان سب چیزوں سے ہٹتے ہیں اور ڈینائی کرتے ہیں تو وی جسٹ بین ان ٹو دا ہیل. تو یہاں پہ اب خود ہمیں سلیکٹ کرنا ہے کہ ہمیں ان وچ سینس آف دا موٹیویشن خود کو لے کے چلنا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے انہیں قرآن مجید کلیئرلی بتا دیا ہے کہ موٹیویشن مومن کے لیے اللہ تعالیٰ کا تقویٰ اور اللہ تعالیٰ کا توکل ہے. تو آپ یہاں سے یہ دیکھیں کہ جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پریچنگز کو بھی دیکھیں تو وہ کبھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوئے, یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی مرسی بھی انسان کے لیے سب سے بڑی موٹیویشن ہے. تو انسان کو اللہ تعالیٰ نے سب چیزیں جب کلیئر کر دی ہیں تو ماڈرن سائیکالوجسٹ آج کل کوئی بھی آپ کی نیڈس کے متعلق موٹیویشن جو ہے اس کو لے کے بات کر رہا ہے, لیکن جو آپ کی سول کو مطمئن کرے موٹیویشن اس سے ریلیٹڈ کوئی بات نہیں کر رہا. موٹیویشن کے آلسو آپ کہہ سکتے ہیں کہ 2 موٹیوز پہ بیس کرتی ہے, ایک بایولوجیکل اور ایک فزیکل, ایک سائیکلوجیکل. بایولوجیکل سے مراد آپ کوئی بھی یہ سمجھ لیں کہ نیڈ ہے, کوئی ضرورت ہے یا کوئی تھرسٹ ہے, اور سائیکلوجیکل سے مراد پیس ہے, ٹھیک ہے, اور پروڈکٹیوٹی ہے. اور جو سول کو موٹیویٹ کرنے کا پروسیجر ہے وہ بھی سائیکلوجیکل میں آتا ہے, اور اسلام نے اس سائیکلوجیکل فیکٹر کو اراؤنڈ 1400 ایئرس پہلے ہی ہائی لائٹ کر دیا تھا تاکہ ہم مسلمان اپنے آپ کو موٹیویٹڈ رکھ سکیں تھرو آؤٹ دا لائف. لیکن شاید ہم خود اپنا راستہ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں اور ہم اتنے اچھے ڈیسیجن میکر نہیں ہیں, تو اس لیے ہم کہیں نہ کہیں اپنے ٹریک سے ہل چکے ہیں. بہرحال اس ویڈیو کو یہیں ختم کرتے ہیں. دس از ٹو مچ فرام آور سائڈ, اینڈ اف دیر از اینی تھنگ لیفٹ تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں گائیڈ کیجیے اور بتائیں ایسی چیز جو ہم نہیں جانتے, اور ہمارے کانٹینٹ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے, اپنا فیڈ بیک ہم سے شیئر کیجیے, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اور جاتے جاتے آپ بھی مجھے بتا کے جائیں وٹ از اے ریئل لائف موٹیویشن فار یو آلسو. دس از احسن خالد signing out. Inshallah we'll come next time with an amazing content also. So do subscribe our channel. Jazakallah khair.